अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डॉक्टर दानिश रियल फोकस के साथ हाजिर है। एक बहुत अहम केस है और वो केस आपका है अल कादिर ट्रस्ट। मैं कहता था आपको कि 4-5 केस है जो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है जो इमरान खान के लिए। एक तो तोशा खाना था, एक फॉरेन फंडिंग था, एक अल कादिर ट्रस्ट था, एक साइफर केस है और एक केस जो है वो आपका 9 मई का केस है। आपको पता है कि कल मैंने बताया था कि 9 मई के हवाले से जीआईटी ने अपनी इंक्वायरी कंप्लीट कर ली है जिना हाउस के हवाले से, और उसमें अहम तरीन मरकज़ी मुलजिम जनाब इमरान खान हैं और उनकी बहनें हैं। ये सोचिए, इसके अलावा असद उमर और शाह महमूद कुरैशी साहब के अलावा आपके अली अमीन गंडापुर, शहरियार आफरीदी, आपके मियाँ अब्दुल रशीद और वो जो खातून है हेल्थ मिनिस्टर रही हैं, उनका नाम मैं अक्सर भूल जाता हूँ, और आपका मुराद सईद, ये सारे लोग मेन कल्प्रिट में शामिल हैं। लेकिन जो मरकज़ी मुलजिम है वो इमरान खान और उनकी बहनें हैं और ये गुनाहगार का लफ्ज़ लिया गया है। इंक्वायरी कंप्लीट हो चुकी है और हम कह रहे थे कि अल कादिर ट्रस्ट की जो नैब की इंक्वायरी है, क्योंकि तोशा खाना की इंक्वायरी भी नैब कर रहा है और उसके सिलसिले में मैंने भी आपको बताया था कि तकरीबन कोई 4 घंटे तक आपका इंक्वायरी हुई। आपके मोहतरमा बुशरा बीबी की, पिंकी पीरनी की 4 घंटे और बेशतर सवालात के जवाबात वो नहीं दे सकी। इन्वेस्टिगेटिव ऑफिसर को वो सेटिस्फाई नहीं कर सकी जो पता चला है। और इस तोशा खाना में वो मरकज़ी मुलजिम नहीं है, याद रखिएगा, लेकिन अल कादिर ट्रस्ट में वो मरकज़ी मुलजिम है और उसकी भी इंक्वायरी अब कंप्लीट हो गई है। अभी जो इंक्वायरी कंप्लीट हुई तो नैब में प्रोसिक्यूटर जनरल, जो बहुत ही अहम पोजीशन होती है, उन्होंने आपके काम करने से माजरत की है। तो लोगों ने उसके ऊपर ही सवाल किया कि शायद अल कादिर ट्रस्ट पे नैब कोई गलत रास्ता इख्तियार कर रही है जिसमें प्रोसिक्यूटर जनरल ने इस्तीफ़ा दे दिया। नहीं, ऐसा नहीं है। प्रोसिक्यूटर जनरल ने जो इस्तीफ़ा अपनी निजी मसरूफियात की बुनियाद पर दिया है और वो पहले से फ़ैसला हो चुका था। हाँ, जो नुकसान अभी पहुँचूगा वो ये है कि प्रोसिक्यूटर जनरल के बग़ैर जो आपकी मीटिंग होती है, इनकी एग्जीक्यूटिव बोर्ड की मीटिंग, उसमें अप्रूवल होती है या जो ये चार्जशीट होती है या जो अदालत में जाता है, वो सब रुक गया। लेकिन अल कादिर ट्रस्ट में आपको बता रहा हूँ कि जो मेरी इत्तलात है वो ये है कि अल कादिर ट्रस्ट की इंक्वायरी कंप्लीट हो गई है और उसमें मरकज़ी मुलजिम जो हैं वो बुशरा बीबी हैं। उसमें इमरान खान अल कादिर ट्रस्ट में एक लिहाज से बड़े मुलजिम हैं, क्योंकि ज़ाहिर है कि उन्होंने काबीना को साथ भी फ्रॉड किया, पैसों के साथ भी फ्रॉड किया, और उसमें जो सबूत सामने आए हैं उसके हवाले से एज ए प्राइम मिनिस्टर उनका डिसीजन जो था, जिसकी बुनियाद पर पाकिस्तान के लोगों के टैक्स के पैसों को उन्होंने उसका मिसयूज़ किया। तो एक तरफ तो ये सूरत हाल है, दूसरी तरफ उसके फ़ायदे जो लिए, और ख़ास तौर पे अल कादिर ट्रस्ट की में जो आपके जैसे इसमें जो आपके जुल्फ़ी बुखारी भी इसमें शामिल हैं, तो शहजाद अकबर भी इसमें शामिल है, क्योंकि शहजाद अकबर साहब ने वो सारी डील की थी और शहजाद अकबर साहब पाकिस्तान आ नहीं रहे हैं और वो अपने आप को इस जुर्म से बचाना चाहते हैं। हालांकि वो भी एक मेन कल्प्रिट है और इसका भी फ़ायदा कहा जाता है कि बहुत बड़ा फ़ायदा उन्होंने उठाया है। तो चनांचे आपके जो इस वक्त सूरत हाल है उसमें ये है कि 198 मिलियन पाउंड जो कि वहाँ से आया था और हुकूमत पाकिस्तान को दिया था, जिसमें एडजस्ट किया गया। इसमें जस्टिस साकिब निसार भी ज़िम्मेदार है, ये मैं बता दूं आपको। जस्टिस साकिब निसार भी इस क्राइम एंड करप्शन जो भी हुआ इसका ज़िम्मेदार है। काबीना की अप्रूवल है और तो पूरी काबीना ज़िम्मेदार है, लेकिन काबीना के अक्सर लोग कहते हैं कि जनाब बंद लिफाफे पे हमसे कहा गया कि आप इसको साइन कर दें और हमने साइन कर दिया, तो हमें नहीं पता था कि इसके अंदर क्या है। बहरहाल इसकी जो मरकज़ी मुलजिम है वो जनाब बुशरा बीबी, और मैं बता चुका हूँ कि 4-5 केसेस, जिसमें फॉरेन फंडिंग केसेस भी तकरीबन फाइनल हो चुका है। दूसरा आपका तोशा खाना नैब का भी तकरीबन
فائنل ہو چکا ہے، 9 مئی والا کیس ہے، سائفر بھی تقریباً فائنل ہو رہا ہے، اور القادری ٹرسٹ ہے. اور شاید اس کی یہ تمام چیزیں سلولی موو اس لیے کر رہی تھی کہ پاکستان کی عدالت سے سہولت کاروں سے نجات چاہیے تھا، اور سب سے بڑا سہولت کار جو عمران خان کے لیے سامنے آیا تھا وہ اب 3 سے 4 دن کا محتاج ہے، اور اب وہ آخری سانسیں لے رہا ہے، اور اب اس کی انکوائری شروع ہونی ہے، اس کا جوڈیشل کونسل میں جو کیس ہے وہ شروع ہونا ہے. حالانکہ جانے سے پہلے ایک بہت بڑا فیصلہ جو ہے وہ کر کے گئے، اور اپنے ہی کیس کو خود سن کر اپنے آپ کو پاک صاف کر کے اور حکومت پہ یہ الزام لگا کہ آپ نے آزاد عدلیہ کے اوپر حملہ کیا ہے. یہ سارا کچھ کر کے جو ہے وہ چلے گئے. لیکن بہرحال آنے والا وقت جو ہے وہ ان کے لیے بھی کٹن ہے. لیکن جانے والا یہ سوچتا ہے کہ جب ثاقب نثار کا کچھ نہیں ہوا، جسٹس کھوسا کا کچھ نہیں ہوا، جسٹس اعجاز الحسن کا کچھ نہیں ہوا، جسٹس آپ کے دوسرے جو اور 5 ججز تھے ان کا کچھ نہیں ہوا، ثاقب نثار کا کچھ نہیں ہوا، اتنی آڈیوز آئی، اتنے الزامات لگے، خود جج نے ان کے بارے میں کھڑے ہو کے کہا. لیکن اس کے ساتھ جو سلوک ہوا اسلام آباد ہائی کورٹ میں، یاد ہوگا کہ میرا خیال ہے گلگت بلتستان کا کوئی جج تھا جس نے یہ ساری چیزیں پول کھول دی تھیں، اور اس میں آپ کے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک جج کا بھی حوالہ دیا تھا جسٹس ثاقب نثار کے حوالے سے. تو جسٹس ثاقب نثار نے اتنے بڑے بڑے کرائم کیے ہیں، جب اس کا کچھ نہیں ہوا تو یہ جانے والے سہولت کار یہ کہتے ہیں ہمارا کیا ہوگا، ہمیں بھی اسی طرح ایکسپوز کیا جائے گا. ہم نے تو پہلے ہی اپنی تن سے سارے کپڑے اتار کے کھڑے ہو گئے ہیں، جس طرح کے ہمارے فیصلے ہیں، جس طرح کے ہم اپنا عمل کر رہے ہیں، جو ہم ایسے رویے پیش کر رہے ہیں جو پاکستان کیا دنیا کی کسی عدالت میں، بدترین ملک کی عدالت میں، یعنی اس ملک کی عدالت میں جو جیسے فرض کیجئے 198 ملک ہے، ہم تو شاید 147 نمبر پہ انصاف میں ہے، وہ 198 نمبر پہ ہے، لیکن اس میں بھی ایسی چیزیں سامنے نہیں آئیں کہ کس طریقے سے جو ہے وہ سہولت کاری ہوئی ہے، اور کس طریقے سے ان پریسیڈنٹ ایسے رویے پیش کیے گئے ہیں جو سپریم کورٹ کو زیب نہیں دیتا ہے. بہت نقصان کیا ہے موجودہ ان پورے بینچ نے سپریم کورٹ کو، اور ان پوسٹ کو، ان جگہوں کو، جس کی وجہ سے عوام کا مکمل اعتماد ختم ہو گیا ہے. آنے والے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے لیے بہت بڑی بھاری ذمہ داری ہے کہ وہ ان گن کو اور اس قسم کے چیزوں کے بعد عدلیہ کو پاک و صاف کریں. تو یقیناً ان کے اوپر بھاری ذمہ داری بھی ہے اور پریشر بھی ہوگا. اب جو سوال آتا ہے وہ یہ آتا ہے کہ القادری ٹرسٹ کا جو کیس ہے اس کو اب پروسیکیوٹر جنرل کے اپوائنٹ ہوتے ہی ان کی ایکسیپٹ اگر ہو جاتی ہے، چیئرمین نیب ایکسیپٹ کر لیتے ہیں، تو پھر ان کی ریزگنیشن کے بعد نیا پروسیکیوٹر جنرل آئے گا، اور پھر میرا خیال ہے کہتے ہیں کیس فائنل، انکوائری فائنل، صرف ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس ہوگا، اپروول ہوگی، چارج شیٹ ہوگا، اور القادری ٹرسٹ آپ کا عدالت میں جائے گا. اور عدالت میں سب سے بڑا مرکزی ملزم یہاں پہ بھی عمران خان ہیں، اور بشرا بی بھی اس سے بھی بڑی، کیونکہ ایگریمنٹ میں ان کے تمام حصے شامل ہیں، اور بینیفیشری سب سے زیادہ بشرا بیگم ہے. ڈاکٹر دانش کو یاد دیجیے. اللہ حافظ.